बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। PTI का लॉन्ग मार्च जो है वो गक्खड़ मंडी में आज इख्तिताम पजीर हुआ गुजरावाला में, और इमरान खान साहब वही अपने एक जोशीले अंदाज के अंदर और एग्रेसिव टोन के अंदर उन्होंने खिताब किया। दो इम्पॉर्टेंट बातें हैं, एक तो वही जो बार बार वो कहते हैं कि नैब जो थी वो मेरे कंट्रोल में नहीं थी और जिनके कंट्रोल में थी उन्होंने इन तमाम चोरों को लाके हुकूमत पे बिठा दिया। दूसरी बात उन्होंने ये कही कि मैं इतना जल्दी जाने वाला नहीं हूं। 11 तारीख को जब इस्लामाबाद में दाखिल होंगे तो भले मुझे 10 महीने बैठना पड़े, मैं यहाँ पे बैठूंगा। और उनकी डिमांड क्या है कि अर्ली इलेक्शन करवाए चाहें, जिसको हुकूमत ने बिल्कुल वाज़े तौर पे बता दिया है कि हुकूमत जो है वो इंतखाबात अपने वक्त पे कराएगी और इमरान खान साहब की किसी भी ब्लैकमेलिंग में या प्रेशर में नहीं आएगी। आज हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तौहीन अदालत जो 25 मई के हवाले से एक फैसला दिया गया था कि इमरान खान साहब की जो मार्च है उसने कहाँ पे रुकना है, कहाँ पे उन्होंने धरना देना है या खिताब करना है, उस हवाले से आज बड़े सख्त रिमार्क्स जो हैं वो जो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, इंक्लूडिंग द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने कहा कि जो PTI के वकला हैं उन्होंने अदालत को गुमराह किया और उनको उन्होंने हफ्ते का दिन दिया है कि आप हफ्ते तक एक कंप्लीट कम्प्रिहेंसिव मुकम्मल जवाब जो है इमरान खान साहब से मौक़िफ़ लेते हुए आपने जमा कराना है, वरना उनको हम बुलाएंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर हमने देखा कि जो इजाज़त चाहिए थी PTI को वो एडमिनिस्ट्रेशन अभी देने के लिए तैयार नहीं थी, तो वो अदालत में गए। अदालत ने कल जो है यहाँ के जो इंतज़ामिया है उसको बुलाया है कि वो इस हवाले से अपना जो मौक़िफ़ है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर पेश करे। लाहौर हाई कोर्ट से एक खबर ये आ रही है कि वहाँ पे जो इमरान खान साहब जो चेयरमैन है PTI के, उनकी चेयरमैनशिप को ख़त्म करने के लिए एक दरख्वास्त जो दायर की गई थी उसको समाअत के लिए भी लगा दिया गया है। और FIA जो है वो इमरान खान साहब को 3 तारीख को उन्होंने यानी कल बुलाया है, लाहौर में भी इस्लामाबाद में भी, कि वो आके ममनुआ फंडिंग के हवाले से अपना जवाब जो है वो दाखिल करवाएं। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान चीन के दौरा जो है वो मुकम्मल करके वापस आ गए हैं। इस हवाले से भी आज प्रोग्राम में जो है हम बात करेंगे। सबसे पहले मेरे साथ मौजूद हैं जनाब सेनेटर ओन अब्बास पप्पी साहब, आप मरकजी रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनसे हम बात का आगाज़ करते हैं। बहुत शुक्रिया ओन साहब, आपने हमें टाइम दिया। सबसे पहले तो मैं ये पूछना चाहूँगा कि आज अदालत के अंदर, बिकॉज नेचुरली आप लोग एक इस्लामाबाद अदालत के अंदर इस्लामाबाद में दाखिले के लिए इजाज़त लेने के लिए गए हुए हैं, रिलीफ लेने के लिए, बट 25 मई वाला जो आप लोगों का मार्च था उस हवाले से एक तौहीन अदालत केस भी चल रहा है, और जिसमें आज अदालत ने काफ़ी सख्त जो हैं वो रिमार्क्स दिए हैं आपके वकला के हवाले से, क्योंकि उन्होंने कहा है जी कि इमरान खान साहब जो हैं उन तक मैसेज जो है या जो डिसीजन था कोर्ट का वो नहीं पहुंचा। डू यू थिंक कि इस वजह से जिस तरह से इस मामले को हैंडल किया जा रहा है वो आपकी जो इस वक्त मार्च चल रही है उसको इफेक्ट कर सकता है? वही सब ऐसा नहीं हो सकता। उसकी वजह देखिए, जो मार्च के जो पैरामीटर्स हैं वो तो तय हो चुके हैं, रूट डिसाइडेड है। अब तो क्योंकि इससे पहले थोड़ा सा एम्बिग्विटी थी, इबाम था कि हम कब पहुंचेंगे कब नहीं पहुंचेंगे, अब वो भी फैसला हो चुका है कि हम इंशाल्लाह अगली जुमेरात की रात को, जो कि 10 नवंबर की रात बनती है, और 11 नवंबर की सुबह इस्लामाबाद में एंटर होंगे। तो टाइमिंग, रूट, हर चीज प्लान है। जो इबाम आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से जो बात की जा रही थी, इसमें भी कंफ्यूजन है। कंफ्यूजन ये कि जब 25 मई का डिसीजन होता, शायद आपको याद हो कि जो 24 मई को डिसीजन आया गया था उसमें गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से जो एक्सेप्टेंस देनी थी वो नहीं दी थी। यानी कि हाईकोर्ट ने फैसला कर दिया कि जी ठीक है, आप H9 पार्क में या जो परेड ग्राउंड है वहां पे आप जा सकते हैं। हमें जो कन्वे करने का कहा गया था कि गवर्नमेंट ने उसके ऊपर एग्री नहीं किया था। नंबर 1, अगर गवर्नमेंट एग्री कर जाती, मैं फिर आपको याद कराऊं, अगर गवर्नमेंट उस पर एग्री थी कि हमने उस दिन परेड ग्राउंड ही जाना था, तो श्रीनगर हाईवे के ऊपर G11 के बाहर कंटेनर्स क्यों पड़े थे? फिर अटक की पुल जो है जहां से KP के से खान साहब खुद काफिला लेके आ रहे थे, उसको क्यों ब्लॉक किया गया था? फिर पूरा पंजाब यानी कि सादकाबाद से लेके रहीमियर खान से लेके इस्लामाबाद टूल प्लाजा तक जितनी मोटरवे थी वो सारी 4 दिन पहले बंद कर दी थी। अगर कोर्ट का डिसीजन परेड ग्राउंड के हवाले से था तो गवर्नमेंट कह देती कि जी आप परेड ग्राउंड जाके जलसा कर रहे हैं, हमारी तो सारी मोटरवे बंद कर दी गई। नहीं, लेकिन इस वक्त जी सेनेटर साहब, इस वक्त बात तो हम सुप्रीम कोर्ट वाले डिसीजन की कर रहे हैं ना, जो 25 मई को इनफैक्ट आया था, जिसमें उन्होंने आइडेंटिफाई कर दिया था। जी जी
भाई साहब उस दिन मैंने भी, सॉरी माजरत के साथ मेरे मुंह से हाई कोर्ट निकल गया, मैं भी उस वक्त सुप्रीम कोर्ट डिसीजन की बात कर रहा था कि गवर्नमेंट ने खुद भी वो फैसला कबूल नहीं किया था, हमें कन्वे करने की तो बहुत दूर की बात थी। और हमें पार्टी की तरफ से उस वक्त भी यह ऑर्डर था कि आप लोगों ने जाके फैजाबाद के करीब 0 पॉइंट के करीब जाके रुक जाना। आपके वकला ने तो आपके वकला ने ये कहा कि जी द डिसीजन जो भी कोर्ट के ऑर्डर्स हैं, डायरेक्शंस है, वो हम अपनी लीडरशिप को कन्वे कर देते हैं कि जो आइडेंटिफाई जगह है आपने वहां से आगे नहीं आना, यू आर नॉट सपोज टू कम टू द रेड जोन एरिया। लेकिन जाहिर है कि अल्टीमेटली खान साहब जो हैं वो बिल्कुल ही ये जिना एवेन्यू के ऊपर पहुंच गए थे। अच्छा, लेकिन आप ये देखिए कि अगर फॉर एग्जांपल मैं उस तरह 25 मई को छोड़ दे, अब की बात कर लेते हैं। अगर आप रेड जोन को ये बढ़ा के अभी तो 0 पॉइंट तक लेके आ गए ना, रेड जोन तो डी चौक के ऊपर खत्म हो जाता है, जहां पे वो फाइनल जो कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू है उसका इख्तिताम होता है, वहां पे डी चौक पे रेड जोन खत्म हो जाता है। गवर्नमेंट ने उसकी एक्सटेंशन करके उसको 0 पॉइंट तक लेके आ गई है, तो कल को यही गवर्नमेंट 0 पॉइंट से बढ़ा के उसको गोरड़ा मोड़ तक लेके आ जाए तो फिर तो मतलब गवर्नमेंट जहां भी वो तो आप लोग जितना उनको थ्रेट करेंगे वो शायद आगे बढ़ते रहेंगे ना, फिर वो पूरे इस्लामाबाद को रेड जोन बना देंगे। पूरा 7 किलोमीटर का इस्लामाबाद रेड जोन बन जाए तो फिर तो कल हद तक इज्जत भी हो जाएगी सुप्रीम कोर्ट के शायद फैसले की, फिर वो खत्म। अच्छा आप लोगों पे जी उन सब आप लोगों पे एक जो कल आपने देखा मरियम साहिबा ने भी लंदन से प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आज भी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती रही हैं गवर्नमेंट की जानिब से, वो एक बात ये उठाते हैं कि आप लोगों के पास लोग नहीं है, आप लोग डेट्स को चेंज किए जा रहे हैं। आप लोग you were supposed to be in Islamabad by 4th of this month, लेकिन अब आप लोग आगे चले गए हैं, तो अगर लोग ना हुए तो फिर आप इसको मजीद आगे ले जाएंगे। अच्छा भाई साहब, पहले इस तरह कहते हैं मरीम नवाज शरीफ साहिबा से पूछ लेते हैं कि बीबी आप ये बता दें कि आप क्या चाहते हैं, किस तारीख को इस्लामाबाद एंटर हो जाए और कितने लोगों के साथ एंटर हो, जिसके बाद ये आप लोगों को बावर हो जाए कि आवाम की ताकत आपके साथ। वो तो कहती है ये पार्ट टाइम लॉन्ग मार्च कर रहे हैं। इमरान खान साहब आते हैं, वापस चले जाते हैं, जमान पार्क पहुंच जाते हैं, रात को सुकून से अपना वहां पे टाइम गुजारते हैं, दूसरे दिन 2 बजे निकल आते हैं। अच्छा देखिए, मैं वैसे हैरान हूँ, पहले दिन जब खान साहब रात को आए थे लाहौर से लिबर्टी चौक से शुरू हो गया तो शादरा के ऊपर खत्म हो गया। अब शादरा और लाहौर इज ऑलमोस्ट लाहौर ना, तो शादरा से खान साहब अपनी गाड़ी बैठे और जमान पर जाके सो गए। इन्होंने पहले दिन एतराज पता क्या किया था, ये शादरा में क्यों नहीं सोए। अगले दिन खान साहब कामू की तक आए और फिर रात को जमान पार्क में जाके सो गए। वो कहते हैं ये कंटेनर में, मतलब अगर इन्होंने ये डिसाइड करना है कि खान साहब ने रात को सोना किधर है, सुबह नाश्ते में क्या खाना है, सुबह पहुंचना किस वक्त, ये तो हर पार्टी की अपनी पॉलिसी होती है। जब बिलावल भुट्टो जरदारी सिंध से आया था तो हमने बताया था कि वो कंटेनर के अंदर सोया हुआ है, गाड़ी के अंदर सोया है, किसी घर जाके सो गया, किसी शुगर मिल में सो गया। मतलब देखो हर किसी के अपने एसओपीज होते हैं। आप ये देखिए, ये लोग कह रहे हैं 2000 लोग आ रहे हैं। अगर 2000 लोग हैं फरीद साहब, आप अपने आप बता दिए 2000 लोगों के लिए जो इस्लामाबाद में इन्होंने बंदोबस्त किया है, कम से कम 10,000 कंटेनर तो इस्लामाबाद में पड़ा हुआ। इतने लोगों के लिए कंटेनर की जरूरत क्या है? हर बंदे के लिए एक कंटेनर लगाया है ना उन्होंने, अगर ऐसी सूरत हाल है। हर बंदे के लिए 2 कंटेनर है और हर बंदे के लिए 10 पुलिस वाले भी हैं। मतलब 10,000 पुलिस वाला तो सिंध से आ गया। आप देखिए अगर हम 2000 हैं तो सिंध पुलिस के 5 नौजवान हमें तो वैसे कुट के परे मार देंगे। फिर तो जरूरत ही कोई चीज की कोई नहीं। तो इतनी टेंशन आखिर किस चीज की है? ये सुबह उठते आप इसको छोड़ दीजिए, एक इंसान का। लेकिन आप लोग आज भी इमरान खान साहब ने जो स्टेटमेंट दी कि इनकलाब आएगा आइदर थ्रू बैलेट, या फिर उन्होंने कहा, आज तो उन्होंने नाम लिया कि ईरानी तर्ज के ऊपर, कल उन्होंने खिताब में मशरकी पाकिस्तान का हवाला दिया, रोजाना की बेसिस आज भी उन्होंने जो पहला खिताब किया दिन के टाइम तकरीबन 2:30-3 बजे के करीब जब पहुंचे वहां पे, उन्होंने कहा जी कि नैब तो मेरे कंट्रोल में ही नहीं थी, जिनके कंट्रोल में थी उन्होंने इन चोरों को लाके बिठा दिया है। सो डायरेक्टली इनडायरेक्टली कॉन्स्टेंटली ही इज अटैकिंग ऑन एस्टैब्लिशमेंट। व्हाट इज दिस अप्रोच? वही सब, पहले तो इस चीज को समझने की कोशिश करें कि पाकिस्तान इस वक्त वाकई एक हकीकी इनकलाब के उसमें से गुजरा है। आप अपने जहां भी आपका घर है, आप अपने बच्चों से पूछ के देख लीजिए। मेरा 15 साल का जो बेटा है उसको सब समझ लग चुकी है पाकिस्तान में क्या हो रहा है। आप सेनेटर है ना इसलिए, जी आप पीटीआई के सेनेटर है इसलिए वो पूछते हैं। देखें आप लोग देखें, ये एक बात तो है ना ओन साहब कि आप लोग देखें, आप लोग इक्तदार के लिए सारा कुछ कर रहे हैं। ये इनकलाब से इनकलाब ये सारे देखें, दे ऑल फ्रेजोलॉजीज, हकीकी आजादी, नया पाकिस्तान, ये तब्दीली, वो तब्दीली नया पाकिस्तान का तो नैरेटिव बिल्कुल पीछे रह चुका है, क्योंकि 3.5 साल आप लोगों ने गवर्नमेंट की है। यू पीपल डोंट टॉक ऑन द परफॉर्मेंस ऑफ योर गवर्नमेंट। पंजाब में आप लोगों ने बुजदार को वहां पे बिठाए रखा, आज आप लोग जो कुछ कर रहे हैं, डू यू थिंक कि ये सही अप्रोच है, मुल्क को स्टेबल रखेगी ये चीज?
صاحب اگر آپ سوال ایک دفعہ پوچھ لیں میں اس کو جواب دینا جی پلیز. پاکستان میں جو حقیقی انقلاب ہے وہ تو انریول ہو چکا ہے, ان لیش ہو چکا ہے. میں نے آپ کو کمپیرزن دیا کہ میں 15 سال کی عمر میں مجھے پاکستان میں پتہ نہیں تھا کہ سیاست دان کون ہوتے ہیں اور سیاست کیا ہوتے ہیں. آج کے 15 سال کے بچے کے پاس موبائل ٹیب ہے, وہ سب کچھ سمجھ چکا ہے. ہم اور میں اشاروں کنارے میں آپ بات کر سکتے ہیں لیکن پتہ پورے پاکستان کو ہے کہ سسٹم کو کون چلا رہا ہے. اگر اس پہ سوال کسی جگہ پہ ریز کیے جاتے ہیں تو آپ کہتے ہیں ہم اقتدار کے لیے آئے. ویسے آپس کی بات ہے 3.5-4 سال میں وحید صاحب ہماری حکومت کے سارے پیرامیٹرز اٹھا لیجئے. آج 7 مہینے پورے اس گورنمنٹ کو گزر چکے ہیں. آپ ان کے پیرامیٹر سے کمپیریزن کر دیجئے. آپ بتا دیجئے کہ ان 7 ماہ میں اس گورنمنٹ میں کیا کیا کہ پاکستان آپ لوگوں کی انسٹیبلٹی کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہے. اچھا ویسے اتنے ہم انسٹیبل حکومت نہیں سنبھالنی تھی, الیکشن کا اعلان کر دیتے, اسی وقت ہمیں کہتے شاید ہم بھی مان جاتے. جس وقت الیکشن کا آ جاتے آج پتہ چل جاتا 5 سال لے کے. اگر ہم اتنے برے پاکستان کے حالات تھے, ہم نے بھی تو 2018 میں ان کی حکومت سنبھالی تھی جب پاکستان ڈیفالٹ ہونے والا تھا. ہم نے تو یہ نہیں کہا کہ اتنے برے حالات ہیں. ہم 3.5 سال بعد بھائی صاحب کہاں حکومت کو لے کے آئے. اگر اتنے برے حالات ہیں نہ سنبھالتے, ہمیں ہمارے حالات پہ جینے دیتے. حالات تو یہ تھے کہ جس بائی الیکشن میں جاتے تھے لوگ ووٹ نہیں ڈالتے تھے, فیئر انف, ہم پھر بھی الیکشن میں جانے کو تیار تھے کہ عوام کا مینڈیٹ ہے. یہی آج کا عوام کا مینڈیٹ ہمارے ساتھ کھڑا ہو گیا. آپ الیکشن اعلان کرا کے دیکھ لیں, نہیں ہوگا. ایشو یہ ہے کہ کسی بھی بات کے اوپر آپ یہ نیریٹو بلڈ کریں گے اقتدار کی ہوس ویسے وحید صاحب ان لوگوں کو ہوتی ہے جن کے پاس زندگی میں کچھ نہ ہو. جس شخص کی ہم بات کر رہے ہیں نا اس کے پاس سب کچھ ہے, اس نے دیکھ لیا, اس کی اب ایک لیگیسی کا ٹائم ہے. اینڈ آئی کین ٹیل یو جس راستے پہ اوپر نا یہ قوم اب چل چکی ہے نا, اس کو اب روک کوئی نہیں سکتا. آپ کی اور میری گفتگو رات کی 8 بجے سننے کے بعد یقین جانیے لوگوں پہ کوئی اثر نہیں پڑنے لگا. آپ جو دل میں آئے کر رہے, لوگوں نے اپنا ذہن بنا لیا ہے, وہ اب حقیقی آزادی کیا چاہتے ہیں. ہمیں جس سسٹم نے ایک گریب کیا ہوا تھا بھائی صاحب, ہمیں ایک سسٹم میں گریب کیا ہوا تھا, ہمیں جکڑا ہوا تھا, ہماری سوچ کے اوپر وہ بیٹھے نا اسی کوئی چیز جگڑ لی تھی کہ ہم سوچ کے اس ایلیمنٹس پہ نہیں آ رہے تھے. if this is good for the country تو پھر تو بڑی اچھی بات ہے. بہت شکریہ سینیٹر اون عباس پپی صاحب سے. آپ مرکزی رہنما پاکستان تحریک انصاف کے. ناظرین یہاں پہ ایک شارٹ بریک لیں گے, واپس آگے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں شازیہ مری صاحبہ, فیڈرل منسٹر فار پاورٹی ایلیویشن, سوشل سیفٹی اینڈ BISP. بہت شکریہ میڈم, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہوں گا کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اسلام آباد کی طرف آ رہے ہیں اور آج انہوں نے کہا ہے جی کہ میں فوراً نہیں جاؤں گا, یہ انقلاب جو ہے وہ 10 ماہ تک ہم بیٹھ سکتے ہیں اسلام آباد کے اندر. لیکن اس سپریم کورٹ کے اندر ایک توہین عدالت 25 مئی والا جو ان کا مارچ تھا, ایک مقدمہ جو ہے وہ چل رہا ہے, اور آج کافی سخت ریمارکس جو ہیں وہ معزز جو ججز ہیں, ایون چیف جسٹس آف پاکستان نے اس حوالے سے دیے ہیں. سو وٹ یو ایکسپیکٹ کہ عدالت کی جو ڈائریکشنز تھی جس کو ابھی PTI جس طرح سے اس کو مولڈ کر کے پیش کرنے کی کوشش کر رہی ہے, ڈو یو تھنک کہ آنے والا جو ان کا مارچ ہے اس کے اوپر اس کے کوئی منفی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں؟ بہت شکریہ وحید صاحب. میں نے آج اس بارے میں بھی سنا ہے کہ عدالت میں جو کارروائی ہوئی ہے اور جہاں پر یہ ان کے جو وکلا ہیں اور خود PTI کے جو چیئرمین ہیں ان کی جانب سے جو موقف اختیار کیا گیا ہے اس کو عدالت اس پہ کنونس نہیں ہے. اور ظاہر سی بات ہے کہ اگر عدالت کے احکامات وائلیٹ ہوتے ہیں, کنٹیمپٹ ہوتی ہے, اور پھر صرف آپ یہ جملہ کہہ دیں کہ جی مجھے پتہ نہیں تھا, تو یہ چیز تو قابل قبول نہیں ہے نا. ایک عام پاکستانی کیا اس طرح کی بات کر کر عدالتوں سے ریلیف حاصل کر سکتا ہے؟ ایسا نہیں ہوتا. لیکن عمران احمد صاحب کو اتنی ریلیف مل چکی ہے کہ میرا خیال ہے اب وہ بہت ایزی لینے لگے ہیں اداروں کو, اور وہ اتنا مطلب جس ادارے کی چاہیں توہین کر دیتے ہیں, جس ادارے کے سامنے جا کے کہہ دیتے ہیں کہ جی ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا, مجھے تو پتہ ہی نہیں, میرے تو وکیلوں نے نہیں بتایا کہ آپ نے یہ فیصلہ دیا ہے, میری تو پارٹی نے نہیں بتایا کہ آپ نے یہ فیصلہ دیا ہے. تو جو اب ایک آدمی بگڑ چکا ہوتا ہے نا وہ اسی طرح فار گرانٹیڈ لیتا ہے. لیکن ادارے اپنا کام کریں گے یا یقیناً وہ آپ کا جو آپ نے ایویڈنس دینا ہے اس کی بنیاد پر فیصلہ کریں گے, جو آپ نے آرگیومنٹ پیش کرنا ہے اس کی بنیاد پر فیصلہ کریں گے. وہ فیصلہ ہم تو حیران ہوتے ہیں کہ
क्लियर कट जो पोजीशन पीटीआई की जो होती है, बड़ी समझते हैं कि मतलब मैं क्या लफ्ज ढूंढने की कोशिश कर रही हूँ कि जहां ये अपना होमवर्क किए बगैर जाते हैं अदालतों में, वहां तक इनसे सवाल नहीं होते, तो हम भी देख रहे होते हैं कि ये सारा इनको बेनिफिट मिल रहा होता है। लेकिन अगर आज इनसे कोई वाकईतन सवाल पूछा गया है जिसके हवाले से इनकी तैयारी नहीं थी, या इन्होंने जो बयान दिया वो झूठ पर मबनी था, तो देखिए कभी ना कभी तो लाडले से भी सवाल हो सकता है ना। तो आई वुड जस्ट से दिस अबाउट इट। पर जहां तक आपने कहा कि ये कहते हैं कि जब हम आएंगे और इतने महीने रुकेंगे, मुझे आप ये बताएं कि जब से ये मार्च स्टार्ट हुआ है, आपको फील हो रहा है कि कहीं मार्च हो रहा है? बिकॉज मैं तो लाहौर भी गई, लाहौर से वापस भी आ गई, कोई मैंने ऐसी चीज नहीं देखी जिससे कि मुझे लगे कि जी किसी को परेशानी है। किसी एक कोने पर ये एक हुजूम इकट्ठा करके एक मॉब की तरह से सोच रहे हैं कि इस्लामाबाद पहुंचेंगे, तो मॉब तो हुकूमतें नहीं बदला करते। बट उनका कॉन्फिडेंस जो है जी, इमरान खान साहब का जो कॉन्फिडेंस लेवल है, वो शायद वो जो ज़िमनी इंतखाबात के अंदर उनको जो कामयाबी मिली है, या रिसेंटली अभी कुरम की जो सीट भी वो उन्होंने जीती है, सो ही बिलीव्स दैट ही इज द मोस्ट पॉपुलर लीडर एट द मोमेंट इन द कंट्री। उससे वो कॉन्फिडेंस लेके ये सारी बातें करते हैं। वहीद साहब, डू यू रिमेम्बर दिस, इनका यही जो कॉन्फिडेंस था, डू यू रिमेम्बर जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आ रहा था और जब नंबर्स हम कह रहे थे कि जी ये हम जो मार्च लेकर आए हैं कराची से, और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने लीड की थी मार्च, और हम आ रहे थे और हम उस वक्त भी कह रहे थे कि जी इससे पहले कि आपको आईनी तरीके से असेंबली से निकाल दिया जाए, आप इलेक्शन अनाउंस कर दें। इफ यू रिमेम्बर, मैं थोड़ा सा पीछे जा रही हूँ, ट्राइंग टू रिफ्रेश द मेमोरी ऑफ योर ऑडियंस। महंगाई मार्च जो था, आई रिमेम्बर। जी, आपको याद है ना कि यही कहा था कि जी अगर आपसे नहीं चल रही हुकूमत तो आपको मौका देते हैं, आप इलेक्शन की डेट अनाउंस करें, लेट्स गो गेट अ फ्यू फ्रेश मैंडेट और आए इलेक्शन करा लेते हैं, नहीं तो फिर आप यू फेस द वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस। अब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है वो आया एज अ रिजल्ट ऑफ द मोबिलाइजेशन ऑफ पीपल, बट पीपल्स पार्टी ने तब भी ये नहीं कहा कि जी हम ये रैली लेकर आ रहे हैं और आपको निकालेगी ये रैली। अच्छा शाजिया साहब, आज इमरान खान साहब जो है, आपको मालूम है कि वो बार बार जो है वो आप लोगों की हुकूमत को, इम्पोर्टेड हुकूमत एक साजिश के तहत आई, ये एक बयानिया जो है वो लेके आवाम के अंदर चल रहे हैं। और आज भी उन्होंने कहा है कि एक ऐसे शख्स को वजीर आजम बना दिया गया है जिसके ऊपर 16 अरब रुपए के जो है वो मुकदमा चल रहे थे, और नैब को जो है वो मैं नहीं कंट्रोल कर रहा था, कोई और कंट्रोल कर रहा था, और जो कंट्रोल कर रहे थे उन्होंने लाके इनको मुसल्लत कर दिया। सो इट मीन्स के he is directly attacking on the establishment as well, और वो रिलीफ भी उन्हीं से ही लेना चाह रहे हैं। सो व्हाट यू सजेस्ट कि उनका जो अप्रोच है, डू यू थिंक कि इससे मुल्क के अंदर एक सियासी बेहतर फिजा जो है वो पैदा होगी, या उससे मजीद खराबियां पैदा होंगी? देखिए, सीधी सी बात है कि ये तो नोन फैक्ट है कि इमरान न्याजी साहब जो है वो मुकम्मल तौर पर सपोर्ट लेकर हुकूमत में आए। ये कहते रहते हैं कि मैंने 22 साल स्ट्रगल किया, लेकिन 22 साल का स्ट्रगल नहीं लाया इन्हें हुकूमत में। ये वही अंपायर की उंगली इनको लेकर आई है जिसका ये तस्करा खुद करते रहे हैं अपने उस धरने के अंदर 2014 में जो उन्होंने लगाया था। और ये 2018 में इनको हुकूमत भी मिली, इनको एलाइज भी मिले, और जब वो सपोर्ट इनकी खत्म हो गई, जो भी 4 बरस की इनकी इनकॉम्पिटेंस है उसकी वजह वो बनी, या फिर इनका अपना जो पॉलिटिकल विजन नहीं था वो वजह बनी, जो भी वजह बनी, लेकिन इनकी सपोर्ट खत्म हो गई। जब इनकी सपोर्ट खत्म हुई तो आपने देखा कि एलाइज भी इनको छोड़कर जाने लगे, वरना तो इनकी इतनी सपोर्ट थी। वहीद साहब, आप भी यहाँ पे प्रोग्राम्स करते रहे हैं कि ये इतने कंफर्टेबल थे कि असेंबली के अंदर जब कोरम पूरा करना होता था तब भी इनकी सपोर्ट होती थी, इनको ला के बंदे दिए जाते थे कि कोरम पूरा होगा। आपको याद होगा कि आज आमिर लियाकत साहब तो दुनिया में नहीं है, उनका इंतकाल हो गया, लेकिन उन्होंने कहा था कि उनका अपना बयान था, याद है आपको जी, कि हमें लाया गया है। एग्जैक्टली। तो इस तरह के कई बयानात आपको नजर आएंगे अगर आप थोड़े माजी के वर्क पलट के देखें, बहुत दूर की बात नहीं है।
تو اس قدر سپورٹ جو تھی ان کے پاس اداروں کی تھی، لیکن اب وہ تو اپنی شخص کی قابلیت اور اپنا جو ہے وہ صلاحیت ہوتی ہے نا کہ وہ ملک کو کس جانب لے جائے. جب حکومت میں تھے تب انہوں نے بگاڑا، معیشت کو بگاڑا انہوں نے. آج بھی 4 برسوں کی کارکردگی پر بات نہیں کرتے. آپ نے کبھی سنا ہے ایک جملہ ادا کیا انہوں نے اپنی کارکردگی پر؟ یہ کرپشن کی بات کرتے ہیں. مجھے بتائیں کہ فرح گوگی کس کی فرنٹ وومن تھی، اور بی آر ٹی پشاور کس کا اسکینڈل ہے؟ مطلب نیب نے کیوں نہیں کھولے یہ سارے کیسز؟ نیب ان کے ہاتھوں میں تھی جی. نیب کو تو انہوں نے باقاعدہ، آپ نے کورٹ ججمنٹس پڑھ لیں، اس میں تو انہوں نے لکھا ہے کہ گورنمنٹ ہے. لیکن شازیہ صاحبہ آج عمران خان صاحب جو ہیں وہ اور ان کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب کے خلاف کوئی بھی ان کے پاس شواہد ہوتے کرپشن کے یا مس مینجمنٹ آف فائنینسز آف دس کنٹری، تو ان کے خلاف پتہ نہیں کتنے کیسز دائر کر دیے ہوتے. وہ تو یہ بات کرتے، وہ کہتے ہیں کہ عمران خان تو صادق اور امین، ان کو تو سرٹیفائیڈ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان کو سرٹیفکیٹ دیا ہوا ہے. دیکھیں ایک ججمنٹ نہ صرف ایکوزیشن ہے بلکہ یہ مجرم قرار دیے گئے کیلیفورنیا کی ایک عدالت میں. وہاں پر یہ صادق اور امین نہیں ہے، وہاں ان کو جھوٹا قرار دیا گیا ہے. اور وہ جو کبھی اس کا بھی ذکر کریں، بتائیں لوگوں کو، بیکاز پیپل ڈونٹ، مے بی سم پیپل ڈونٹ نو کیا ہو رہا ہے اینڈ سم پیپل پروبیبلی. اچھا شازیہ صاحب مجھے یہ بتائیں کہ ڈو یو تھنک دیٹ دا گورنمنٹ اینڈ دا گورنمنٹ الائز، آپ لوگ ماشاءاللہ مطلب پیپلز پارٹی ایک وائبرنٹ پارٹی ہے، 5 دہائیوں سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے اس پارٹی کو اسٹرگل کرتے ہوئے، لوگوں کی آواز بنتے ہوئے، گورنمنٹس میں بھی آپ لوگ رہے ہیں، آپ لوگ ڈیفینسو کیوں ہیں؟ دیکھیں ڈیفینسو میں نہیں سمجھتی کہ ہم ڈیفینسو ہیں، بٹ یہ ہے کہ عمران خان جس طرح کی ان کا پاسچر ہے، یا جو وہ جس طرح سے وہ بات کرتے ہیں یا بد اخلاقی سے کام کرتے ہیں، میرا نہیں خیال ہے کہ پولیٹیکل کلچر نہ 90s میں، آپ کو یاد ہے 90s میں اس طرح کی بد اخلاقی ہوا کرتی تھی، لیکن 90s سے بھی لوگوں نے سبق سیکھا اور انہوں نے کہا جی وی کین ہیو پولیٹیکل ڈفرینسز بٹ اپنا جو سوشو پولیٹیکل انوائرمنٹ ہے، فیبرک ہے، اس کو خراب نہیں کریں گے. تو میں سمجھتی ہوں کہ جو آج عمران خان صاحب کر رہے ہیں، ان کو لگ رہا ہے کہ وقتی فائدہ ان کو ہو سکتا ہے کہ یہ کوئی پاپولسٹ اپروچ ہے، بٹ ان دا لانگ رن اٹس ویری بیڈ فار دا کنٹری. آج پاکستان کے اندر اگر عمران نیازی ادارے کو گالی اس لیے دیتا ہے کیونکہ آج اس کو کرسی نہیں مل رہی ہے، تو اس کو سیلیبریٹ بھارت میں چند ایک لابیز کر رہی ہوتی ہیں. تو دس از ناٹ دا کائنڈ آف کرٹیسزم اداروں کا جو ہمیں صحیح ہے. یہ جو مارشل لا کی انہوں نے کہا جی ادارہ برا ہے، ادارہ تو ہم ادارے پہ تنقید کرتے رہے کہ ادارہ جو ہے خاص طور پہ سیکیورٹی کا ادارہ وہ آئینی حدود میں رہے اور پالیٹکس نہ کرے، کیونکہ اس نے اوتھ لیا ہے کہ میں پالیٹکس نہیں کروں. لیکن عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ آپ نیوٹرل نہ رہیں. تم پالیٹکس کرو، تم اپنے اوتھ کو وائلیٹ کرو، تم آئین کو وائلیٹ کرو، اور اگر تم نہیں کرو گے تو تم جانور ہو. تم نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے. مطلب دس از دا کائنڈ آف اپروچ دیٹ عمران احمد نیازی ہیز. تو اس میں ہم کیا اس کو ڈیفینسو تو نہیں کہہ سکتے. آخری سوال شازیہ صاحب جی، بیکاز we've given blood for democracy, so we are more sensible. That's good. میں آخری سوال یہ ہے کہ انہوں نے مارشل لا کو بھی انہوں نے کہا کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر آتا ہے تو مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے. اینڈ دین ہی آلسو ٹاکس آف بلڈ شیڈ. تو مطلب اس ملک کے اندر پھر یہ ملک کس طرف جائے گا اگر بات نہیں ہوگی، ڈائیلاگ نہیں ہوگا، پارلیمنٹ کے اندر نہ ہو، باہر ہو، کہیں پہ بھی ہو، تو پھر تو یہ اگر گلیوں میں سڑکوں کے اوپر فیصلے ہوں گے تو اٹس کوائٹ ڈینجرس فار ڈیموکریسی اینڈ فار دس کنٹری. دیکھیے دنیا میں ریکنسائل کیا ہے لوگوں نے بڑے بڑے واقعات اور بڑی بڑی جو ہے وہ ایپیسوڈز کے بعد بھی اپنے اپنے ممالک کو مستحکم کرنے کے لیے اور اپنی عوام کے لیے. لیکن عمران نیازی صاحب جو آج خود گھڑی چور ہے، اور یہ ان کا باقاعدہ اب ان کا لقب ہو چکا ہے کہ وہ گھڑی چور ہیں، وہ سب کو چور اور ڈاکو کہتے ہیں. بات کس سے وہ کرنا چاہتے ہیں؟ ایک طرف کہتے ہیں مجھے اس حکومت پہ اعتماد نہیں ہے، دوسری جانب کہتے ہیں کہ آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کے لیے مجھ سے بات کرو. یہی حکومت اسی حکومت کو کہتے ہیں. تو ایک تو یہ مائنڈ کلیئرٹی آف مائنڈ ان کے پاس نہیں ہے. بہت شکریہ شازیہ مری صاحبہ، وفاقی وزیر ناظرین ہم سے بات کر رہی تھی. یہاں پہ ایک شارٹ بریک لیں گے، واپس آ کے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا.
ویلکم بیک ناظرین، اس سیگمنٹ پہ ہم بات کریں گے پاکستان اور چین کے تعلقات کے حوالے سے۔ آپ کو معلوم ہے کہ وزیر اعظم پاکستان 2 روزہ دورے کے بعد واپس جو ہے وطن روانہ ہو چکے ہیں، اور آج ان کی جو ملاقاتیں ہوئی ہیں چینی صدر سے، وزیر اعظم سے، اور پاکستان اور چین کے درمیان جو تعلقات ہیں ان کو مزید مضبوط کرنے کے حوالے سے بات کی گئی ہے۔ اس حوالے سے ہم گفتگو کریں گے۔ میرے ساتھ موجود ہیں جناب نجم الدین شیخ صاحب، فارمر سیکرٹری خارجہ۔ بہت شکریہ نجم صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ اس دورے کی اہمیت کیا ہے موجودہ اس وقت جو ریجنل یا انٹرنیشنل حالات کے تناظر کے اندر؟ بہت اہم ہے پاکستان کے لیے۔ اس کو ریجنل کے بجائے آپ کو دیکھنا چاہیے کہ چین اور پاکستان کا جو رشتہ ہے، جو بہت پرانا رشتہ ہے، ہائر دین دا ہائیسٹ ماؤنٹنز، ڈیپر دین دا ڈیپسٹ اوشن کہا کرتے تھے، اس کو اب دہرایا گیا ہے۔ اور اس دہرانے میں جو سی پیک ہے اس کے لیے جو چیزیں کرنی ہیں اس پہ بات چیت ہوئی ہے، اور میرا خیال یہ ہے کہ چونکہ شہباز شریف صاحب کچھ اس سے واقفیت رکھتے تھے تو انہوں نے پوری تیاری سے یہ کیا ہوگا، اور اگر پوری تیاری سے کیا ہوگا تو پھر ہماری جو ریجنل کنیکٹیوٹی کا پروجیکٹ تھا اس کو آگے بڑھایا ہوگا، اور جو ہمارے بائیلیٹرل کانٹیکٹس ہے اور اس میں سی پیک میں کیا کیا کرنا چاہیے یہ ایک اہم چیز ہوگی۔ اور پرہیپس اب اس کا میں نے ذکر ابھی تک سنا نہیں ہے، لیکن ML1 جو ہے جو ہماری ریل لائن والی پروجیکٹ ہے، وہ اس میں چینیوں نے کچھ دلچسپی دکھائی ہے۔ نجم الدین شیخ صاحب، مجھے یہ بتائے گا کہ جو چینی صدر ہے، ابھی تک کی جو خبریں آ رہی ہیں، انہوں نے کہا جی کہ فائنینشیل جو اس وقت پوزیشن ہے پاکستان کی، اس میں چائنا جو ہے وہ پاکستان کو ہیلپ آؤٹ کرتا رہے گا، اور آلریڈی جو ہے وہ پاکستان کو تقریباً $23.5 بلین جو ہیں وہ چائنا قرضوں کی مد میں یا دوسری مد میں جو ہے وہ دے چکا ہے۔ تو یہ بھی ایک اچھی خبر ہے، بیکاز ہم ڈالرز جو ہے وہ اس وقت شارٹ فال ہے، جس کی وجہ سے ڈالر کی قیمت اوپر جاتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، روپی جو ہے وہ ڈی ویلیو ہو رہا ہے۔ دیکھیے اس وقت ہمیں یہ بھی احساس ہونا چاہیے کہ چین کے وسائل محدود ہیں، خاص طور پہ کووڈ کی وجہ سے جو ان کی پروڈکشن میں کمی آئی ہے، تو ان کی صلاحیت مدد کرنے کی کچھ لمیٹڈ ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ جو بھی مدد کر سکیں گے وہ پاکستان کے لیے، خاص طور پہ کیونکہ پاکستان کا جو رشتہ ہے چین کے ساتھ، اس کو میں سمجھتا ہوں کہ چین اور رشتوں سے زیادہ اہمیت دیتی ہے، اور چین کو اس میں شارٹ ٹرم لانگ ٹرم دونوں چیزیں دیکھنی ہیں۔ اور لانگ ٹرم بالکل صحیح ہے۔ نجم الدین شیخ صاحب، کوئکلی مجھے یہ بتائیے گا کہ پاکستان کے پرائم منسٹر نے، چونکہ چینی سے جو یہاں پہ کام کرتے ہیں ہمارے دوست مختلف پروجیکٹس کے اندر، ان کی سیکیورٹی کا ایک بہت بڑا ایک چیلنج تھا، جس کی وجہ سے کئی مرتبہ جو ہے وہ چائنیز گورنمنٹ نے اس ایشو کو اٹھایا تھا۔ سو آج انہوں نے انشور کیا کہ ان کی سیکیورٹی کو ہم بالکل فول پروف بنائیں گے۔ ڈو یو تھنک دس ول آلسو ہیلپ ٹو برنگ بوتھ دا کنٹریز ٹوگیدر، اور یہ پروجیکٹ جو چل رہے ہیں اس میں تیزی آئے گی؟ ایبسلیوٹلی۔ دیکھیے ہم نے تو پہلے 10,000 کی فوج تیار کی تھی اسی کے لیے کہ چینی جو یہاں پہ کام کر رہے ہیں ان کو پروٹیکشن دی جائے، لیکن اس کے علاوہ اب ہمیں اس پہ فوکس کرنا ہوگا کہ ان کے دشمن کون ہیں اور کہاں سے وہ حملہ کر سکتے ہیں، اور انگلی ہم چاہیں نہ چاہیں لیکن انگلی پھر افغانستان کی طرف جاتی ہے، جہاں پہ آئیسس خراسان آئیسس جو ہے وہ کوشش کرے گی کہ چینیوں کو تنگ کرے، نہ صرف افغانستان میں لیکن پاکستان میں بھی۔ بہت شکریہ نجم الدین شیخ صاحب، تھینک یو ویری مچ۔ آپ نے بڑا قیمتی وقت جو ہے وہ دیا۔ ناظرین، پاکستان چین تعلقات کے حوالے سے اور وزیر اعظم کے دورے کے حوالے سے گفتگو کی جا رہی تھی۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ وحید حسین کو پروگرام سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔